अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, परवान न्यूज़ के प्रोग्राम खबरों से आगे मैं हूं अल्लाह बख्श राठौर। और आज हम बात करेंगे पुलिस के मीडिया की पर्सन्स के साथ रवैये के हवाले से। और हैदराबाद में एक इस तरह का वाक़या हुआ है कि परवान न्यूज़ से वाबस्ता सीनियर सहाफ़ी गफूर सरोई को पुलिस ने ज़दोकोब किया और उन्हें 4 घंटे तक हिरासत में रखा और इसके साथ साथ उसे धमकियाँ दी। और ये वाक़या जो है इसके बाद जो वकला थे और दीगर दोस्त थे, उन्होंने मुदाखलत की और उसके बाद जो है गफूर सरोई को आज़ाद किया गया। नाज़रीन, आपको ये बताएं कि ये सिंध के अंदर पहला वाक़या नहीं है कि किसी सहाफ़ी को गिरफ़्तार किया गया हो या किसी इल्ज़ाम के तहत। अब गफूर सरोई का कसूर जो है वो सिर्फ़ इतना ही था कि उन्होंने एक ख़बर फ़ाइल की थी जो आइस के हवाले थी, मंशियात के हवाले से थी। और उन्होंने बताया अपनी खबर के अंदर कि किस तरह से पुलिस जो है मुबैना तौर पे इस तरह के मामलात में मुलव्वस है। और ये खबर शाये होने के बाद गफूर सरोई को विटाईनगर पुलिस के एसएचओ और दीगर अहलकारों ने गिरफ्तार किया और अपने कस्टडी में रखा और साथ ये कहा कि एसएसपी के हुक्म के तहत उन्हें जो है वो गिरफ्तार किया गया है। एसएसपी शाहजेब चाचड़ जो है उस पे अपने ही पुलिस वालों ने ये इल्ज़ाम लगाया कि उसने ये हिदायत दी हैं कि सहाफ़ी को गिरफ्तार करके लॉकअप किया जाए और 4 घंटे तक उन्हें लॉकअप में रखा गया। और इसके साथ साथ जब ये खबर मीडिया पे आई तो फिर जो है सहाफ़ी ने जब एहतजाज किया और साथ में वकला भी उनके साथ थे, तो बाद में जाके गफूर सरोई को आज़ाद किया गया। अब ये बात जो जिस मसले पे ये इस तरह का वाक़या आया और सहाफ़ी ने खबर दी, ये पहला सहाफ़ी तो नहीं है जिसने ये खबर दी होगी। और इस तरह के जो वाक़यात हैं दीगर शहरों में भी पेश आते रहे हैं और ख़ास तौर पे कराची से लेके कश्मीर तक मंशियात जो है एक मामूल का मामला बन गया है। और ये भी कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि इस मामले के पीछे कौन है और कौन चला रहा है और इससे किसके जेब भर रहे हैं। और इस सिलसिले में कई वाक़यात जो है रोज़ाना मीडिया में रिपोर्ट होते हैं और हम और आप जो है इस तरह के वाक़यात से जो है रोशनास होते रहते हैं। और गफूर सरोई का मामला जो है वो इसलिए थोड़ा सा अहम है, एक तो वो सीनियर सहाफ़ी है और साथ में उन्होंने अगर कोई खबर दी या किसी मामले को की निशानदेही की तो इसमें कोई जुर्म नहीं किया, क्योंकि मीडिया का काम ही ये है कि वो इस तरह के जो मामलात होते हैं उनकी निशानदेही करे और जो पुलिस के अंदर बाला अफसरान हैं उन तक ये बात पहुंचाए कि किस तरह से काली भेड़ें जो हैं इस तरह के वाक़यात के पीछे होती हैं। और इस वाक़े में भी ये बताया जा रहा है कि एक एएसआई है जो इस पूरे नेटवर्क को चलाता है। और इसलिए जो है अगर कोई सहाफ़ी या कोई आम आदमी इस मामले पे कोई बात करता है या इसकी निशानदेही करता है तो पुलिस वाले उसके पीछे पड़ जाते हैं। तो ये मसला हुआ। और इसके साथ ये है कि हम ये देखें तालीमी इदारे जो हैं उनमें देखें कि पुलिस जो है वो देखती रहती है कि नौजवान लड़के और लड़कियां जो है वो आइस जैसा नशा करती हैं या इसके साथ और नशे जो है मंशियात की आदी हो जाती हैं, लेकिन पुलिस उसका कोई जो है नोटिस नहीं लेती और इंतज़ामिया भी कोई नोटिस नहीं लेती। और अगर कोई इस तरह के मामलात की निशानदेही करे और बात करे कि ये दुरुस्त नहीं हो रहा है, ये नौजवान नस्ल के साथ खिलवाड़ हो रहा है, तो उल्टा पुलिस वो जो मुल्ज़मान होते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय वो उन लोगों के पीछे पड़ जाती है जो उसकी निशानदेही करते हैं। और ये भी हम आपको बता दें कि अभी कई कराची के मुख्तलिफ इलाकों में कई ऐसे थाने हैं जहाँ पे अगर आप गलती से चले गए और वहाँ जाके शिकायत कर दी कि ये मामला है और उनके पड़ोस में उनके महल्ले में इस तरह की कार्रवाई हो रही है, मंशियात बिक रही है, तो पुलिस वाले वो खुद कार्रवाई करने के बजाय आपको कहेंगे कि आप निशानदेही करें कि इसमें कौन कौन इन्वॉल्व है। इस तरह से ये हैदराबाद में भी होता है, कराची में भी होता है, सखर में भी होता है और बाकी एक पुलिस का कल्चर है
یہ کلچر کس طرح سے ہم نگیٹو وے میں کہیں کہ یہ ان کا ایک کلچر ہے کہ وہ خود کچھ نہیں کرنا چاہتی، لیکن عوام کو پھنسانا چاہتی ہے، محلے والوں کو پھنسانا چاہتی ہے، جنہوں نے شکایت کی ہے ان کے نام وہ درج کر کے پھر وہ منشیات فروشوں کے حوالے کرتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ فلاں فلاں جو بندہ تھا وہ آیا تھا، انہوں نے آپ کی شکایت کی اور اس کے باعث ہم نے جو ہے یہ کارروائی کی یا نہیں کارروائی کی، یا آپ اتنے پیسے جمع کرا دیں تو ہم کارروائی نہیں کریں گے۔ اگر قانون نافذ کرنے والے ادارے، خاص طور پہ پولیس، اگر اس طرح کے معاملات کے پیچھے رہے گی اور وہ اس منشیات جیسے گناونے کاروبار میں ملوث ہوگی تو معاشرے میں بہتری کس طرح آئے گی؟ اور خاص طور پہ وہ شہری خاص طور پہ وہ شہری جو پڑھے لکھے ہیں، جن کی مختلف معاملات پہ نظر ہوتی ہے، اگر وہ نشاندہی نہ کریں تو کون کرے گا؟ جس طرح سے غفور سروئی نے کی اور انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے جو ہے پولیس کی نگرانی میں یہ کاروبار ہو رہا ہے اور نوجوان نسل اور باقی جو شہری ہیں ان کو ایک پری پلاننگ کے تحت تباہ و برباد کیا جا رہا ہے۔ اگر اس طرح کے واقعات جو ہیں ان کا اعلیٰ عملدار، خاص طور پہ آئی جی اور دیگر جو ہیں ذمہ دار، حیدرآباد کے ڈی آئی جی، سندھ کے آئی جی اور دیگر نوٹس نہیں لیں گے تو یہ کاروبار تو بڑھتا رہے گا۔ اور یہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ کافی عرصہ پہلے وہاں پہ جو کچا شراب جس کو کہتے ہیں ان کی بٹیاں لگتی تھی حیدرآباد میں، اور اس میں ہر سال جو ہے تقریباً 2-2.5 درجن لوگ جو ہے وہ مر جاتے تھے۔ اس کے بعد لوگ کہتے تھے کہ دیکھو یہ کیا ہو گیا اور پولیس کیا کر رہی تھی، اور یہ سب کو پتہ ہے کہ یہ کاروبار کس کی نگرانی میں ہوتا ہے۔ اگر غفور سروئی نے لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے اس طرح کی کوئی خبر دی یا اطلاع دیا اپنے ادارے کو تو اس میں خرابی کیا تھی؟ اب یہ بھی اطلاع ہے کہ سی ایم سندھ، وزیر اعلیٰ سندھ اور آئی جی سندھ جو ہے وہ گزشتہ روز جو حیدرآباد میں تھے اور ان سے غفور سروئی اور دیگر صحافیوں کا ایک وفد بھی ملا، ملاقات بھی کی اور انہیں بتایا کہ کس طرح سے ایک صحافی کو زد و کوب کیا گیا اور اس کو حراست میں رکھا گیا، اور وزیر اعلیٰ نے اس کا نوٹس بھی لیا اور اسی موقع پہ آئی جی کو ہدایت کی کہ اس معاملے کی تھارولی جو ہے انویسٹیگیشن کی جائے کہ یہ واقعہ کیوں پیش آیا، اور آئی جی نے یقین دہانی کرائی کہ وہ اس معاملے کو دیکھیں گے، اور ڈی آئی جی حیدرآباد جو ہے ان کو کہا ہے کہ اس معاملے کی تحقیقات کر کے رپورٹ پیش کی جائے۔ اگر پولیس نے اس کے باوجود بھی کوئی تحرک نہیں لیا، جیسے دیگر صحافی جن کو شہید کیا گیا ان کی طرح اس کیس کو بھی اگر آگے پیچھے کرنے کی کوشش کی گئی، ختم کرنے کی اور نظر انداز کرنے کی کوشش کی گئی، تو اس طرح کے جو واقعات ہیں پولیس خاص طور پہ وہ کرتی رہے گی، اور جو جھوٹے کیس ہیں وہ صحافیوں کو لگا کے رجسٹر کر کے ان کو تنگ کرتی رہے گی۔ تو اس سے بہتر یہ ہے کہ پولیس کے جو اعلیٰ عملدار ہیں، خاص طور پہ آئی جی سندھ ہے، ڈی آئی جی حیدرآباد ہیں اور دیگر ہیں، اس معاملے کو صحیح طریقے سے دیکھیں اور صحافی سروئی کا جو معاملہ ہے اس کی تحقیقات کروائیں، اور اگر یہ ایس ایس پی چاچڑ اور ایس ایچ اوز جن کے لیے 4 ایس ایچ اوز کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ اس میں ملوث ہیں، اور دیگر پولیس اہلکار بھی ان کے خلاف کارروائی کریں تاکہ مستقبل میں اس طرح کا کوئی واقعہ پیش نہ آئے اور شہریوں کو بھی یہ اجازت مل جائے کہ وہ اس طرح کے جو واقعات معاملات ہیں ان کو ظاہر کریں اور لوگوں کو بتائیں کہ یہ جو کاروبار ہو رہا ہے منشیات کا وہ اس کو کس طرح سے روکا جا سکتا ہے، اور آج کل سوشل میڈیا بھی ہے اور ہر شہری یہ کام کر سکتا ہے اور ان کو یہ کام کرنا بھی چاہیے اور تصویریں نکال کے ویڈیو بنا کے میڈیا پہ ڈالنی چاہیے تاکہ اس بیماری کا علاج کیا جا سکے، اس وائرس کو جو ہے روکا جا سکے۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اور پھر ہم ایک اگلے ولاگ میں آپ کے سامنے پیش ہوں گے۔